हेलो दोस्तों, हम अपने चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात कर रहे हैं साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ दुबई में इंतकाल कर गए। 5 फरवरी 2023 को अलल सुबह वो दुबई में एक निजी हस्पताल में इंतकाल कर गए। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ दुबई के निजी हस्पताल में ज़ेर इलाज थे। सफारती ज़राए ने साबिक सदर के इंतकाल की तस्दीक कर दी है। साबिक सदर के अहल खाना ने भी जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल की तस्दीक कर दी है। अहल खाना के मुताबिक परवेज़ मुशर्रफ का अलल सुबह दुबई में इंतकाल हुआ। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की मैयत पाकिस्तान लाने के लिए अहल खाना की जानिब से पाकिस्तान कौंसल खाने में दरख्वास्त कर दी गई है। साबिक सदर की मैयत लाने के लिए त्यारा आज पाकिस्तान से दुबई के लिए रवाना होगा। खसूसी त्यारा नूर खान एयरबेस ने दुबई के अल मखतूम एयरपोर्ट पहुंचेगा। वाज़ेह रहे कि साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ 18 मार्च 2016 से मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर दुबई में इलाज की गाज़ से मुकीम थे। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि पहले भी मुतअद्दिद बार साबिक सदर और आर्मी चीफ मुशर्रफ के इंतकाल की अफवाहें मंजर आम पर आईं, जिस पर अहल खाना की जानिब से बारहा तरदीद का बयान जारी किया गया। परवेज़ मुशर्रफ के अहल खाना का कहना था कि वो गुज़िश्ता माह से शदीद अलालत के बाइस दुबई के हस्पताल में दाखिल हैं। इन खबरों की तरदीद करते हुए साबिक आर्मी चीफ के अहल खाना ने बयान जारी किया है कि परवेज़ मुशर्रफ ख़राबी सेहत के इस मरहले में हैं जहां सेहत याबी मुमकिन नहीं और अज़ा ख़राब हो रहे हैं। परवेज़ मुशर्रफ के घर वालों की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में आसानी के लिए दुआ करें। परवेज़ मुशर्रफ को कौन सा मरज़ लाहक था, इस बारे में हम आपको ज़राए के मुताबिक परवेज़ मुशर्रफ एमालोइडोसिस नामी ऐसी बीमारी में मुब्तला थे जिसमें प्रोटीन के मॉलिक्यूल दुरुस्त तरीके से तह नहीं होते, इसलिए अपना काम नहीं कर पाते। एमालोइडोसिस में प्रोटीन का मॉलिक्यूल बनता तो दुरुस्त तरीके से है, लेकिन फोल्डिंग में गड़बड़ हो जाती है और नतीजा ये निकलता है कि वो नकारा साबित होता है। ये एक दायमी मेटाबॉलिक बीमारी है जिसमें दिल, गुर्दे, जिगर और दीगर अज़ा को नुकसान पहुंचता है। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की ज़िंदगी पर एक नज़र। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद फैमिली के हमरा कराची मुंतकिल हुए। 1964 में पाकिस्तान की बड़ी फ़ौज में शामिल हुए। बाद अज़ां इन्होंने स्पेशल सर्विस ग्रुप SSG में शमूलियत इख्तियार की और भारत के साथ होने वाली 1965 और 1971 की जंगों में शिरकत की। वो आर्मी स्टाफ एंड कमांड कॉलेज कोयटा के ग्रेजुएट थे। 7 अक्टूबर 1998 को बरी फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ के मनसब पर फाइज हुए। इन्हें इम्तियाज़ी सनद से भी नवाजा गया था। इनकी हुक्मरानी में पाकिस्तान 11 सितंबर 2001 को अमेरिका पर दहशतगर्द हमलों के बाद दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में अमेरिका का कलीदी इत्तेहादी बन गया। इन्होंने नेटो की जानिब से फ़ौजी साजो सामान को पाकिस्तान के ज़रिए लैंड लॉक अफ़गानिस्तान तक पहुंचाने की मंजूरी और अमेरिका को पाकिस्तान के हवाई अड्डों को लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त दी। 12 अक्टूबर 1999 को इन्होंने बहैसियत आर्मी चीफ इस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उल्ट कर इन्हें गिरफ़्तार कर लिया
12 اکتوبر 1999 کو انہوں نے بحیثیت آرمی چیف اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹ کر انہیں گرفتار کر لیا تھا اور ریفرینڈم کے انعقاد کے بعد صدر منتخب ہوئے تھے۔ 2001 سے 2008 تک صدر پاکستان کے عہدے پر براجمان رہے۔ بعد ازاں اسمبلیوں نے بھی اس فیصلے کی توثیق کر دی تھی، تاہم 9 سال بعد پرویز مشرف فوج کے سربراہ کے عہدے سے 28 نومبر 2007 کو سبکدوش ہوئے اور 18 اگست 2008 کو دبئی چلے گئے تھے۔ صدارت کا منصب سنبھالنے کے بعد ان پر متعدد بار دہشت گرد حملے بھی کیے گئے۔ سال 2007 میں سابق صدر نے ملک میں ایمرجنسی نافذ کی، جبکہ اس وقت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو معزول کرنے کی وجہ سے ملک بھر میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ اس فیصلے کے خلاف وکلاء تحریک چلی، جس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل نے چیف جسٹس افتخار چودھری کو بحال کر دیا، تاہم جنرل مشرف نے 3 نومبر 2007 کو ملک میں ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے آئین معطل کر دیا۔ سابق صدر جنرل پرویز مشرف پر مارچ 2014 میں 3 نومبر 2007 کو آئین معطل کرنے پر غداری کے مقدمے میں فرد جرم عائد کر دی گئی تھی۔ 17 ستمبر 2019 کو خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سنگین غداری کیس میں سزائے موت سنائی، جسے بعد میں ختم کر دیا گیا اور فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ سابق فوجی حکمران مارچ 2016 میں علاج کے لیے دبئی چلے گئے اور اس کے بعد وہ پاکستان واپس نہیں آئے تھے۔ لندن اور دبئی میں قیام کے دوران انہوں نے کئی لیکچرز بھی دیے۔ دوسری جانب عسکری قیادت نے بھی سابق صدر پاکستان اور جنرل پرویز مشرف کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ ISPR کے مطابق چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی آرمی چیف اور تینوں سروسز چیف نے پرویز مشرف کے درجات کی بلندی اور اہل خانہ کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی۔ چیئرمین ڈپٹی چیئرمین سینیٹ محمد صادق سنجرانی نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں لواحقین کے ساتھ ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مرحوم کی مغفرت اور درجات کو بلند کرے اور غمزدہ خاندان کو یہ صدمہ حوصلے اور صبر سے برداشت کرنے کی توفیق دے۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ مرزا محمد افریدی، قائد حزب اختلاف سینیٹ ڈاکٹر شہزاد وسیم نے بھی سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے انتقال پر اپنے علیحدہ تعزیتی پیغامات میں مرحوم کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار کیا اور دعائے مغفرت کی۔ وفاقی وزیر انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی (IT) سید امین الحق نے سابق صدر جنرل پرویز مشرف کے انتقال پر گہرے افسوس کا اظہار کیا۔ سید امین الحق کا کہنا ہے کہ پرویز مشرف کے دور اقتدار میں پاکستان خصوصاً کراچی کی تعمیر و ترقی کے لیے بے مثال کام ہوئے۔ اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کے جدید بلدیاتی نظام کی بنیاد مشرف دور میں ہی ڈالی گئی۔ کشمیر کے حوالے سے پرویز مشرف کے دبنگ انداز اور ٹھوس موقف کا اعتراف دنیا کرتی ہے۔ دعا ہے پروردگار مرحوم کی مغفرت فرمائے اور سوگواران کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ پرویز الہی اور مونس الہی نے بھی جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی وفات پر رنج و غم کا اظہار کیا۔ جی تو دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور ویڈیو پسند آئے تو شیئر لازمی کیجئے۔